इनके बाप जो है ना वो ज़्यादा बीमार है तो बेहोश है ज़्यादा है सबकी बहुत ज़्यादा है लेकिन ये बहुत ज़्यादा है ये झेलना पड़ता है, आप खुद देख सकते हो कि क्या झेलना पड़ता है। कुत्ते हमारे पीछे पड़ गए। तो अस्सलाम वालेकुम। ये कोई व्लॉग तो नहीं होने जा रहा है, ये एक इम्पॉर्टेंट स्टोरी होने जा रही है। एक ऐसी स्टोरी होने जा रही है कि मतलब एक ऐसा गांव है जहाँ पे हमारे यहाँ सोपोर में जो मुझे नहीं लगता है कि सबको पता होगा कि उसका नाम क्या है। तो उसी के रिलेटेड हम आज एक स्टोरी करने जा रहे हैं, जनरल सी स्टोरी करने जा रहे हैं कि विंटर्स में उनकी बेसिक फैसिलिटीज़ क्या क्या होती है और वो सब जो हैं वो जितनी भी वहाँ पे फैसिलिटीज़ होती है रिलेटेड एजुकेशन के हवाले से वो क्या करते हैं इन दिनों, तो मेडिकल फैसिलिटीज़ क्या रहती है उनकी। तो ये सब चीज़ें जो हैं हम इंशाल्लाह वहाँ पे कवर करेंगे और वो चीज़ें कवर करेंगे कि जो अभी तक किसी ने उनसे उनसे पूछा भी नहीं है। तो बने रहिए इंशाल्लाह। तो यहाँ तक हमने अभी जो है सफ़र तय किया है अभी तक। तो अभी तक हम गाँव में नहीं पहुँचे हैं। ये आप देख सकते हो कि पीछे जो है ये शिवा की जो सड़क है ये वही है। ऐसे जो योर पहवार वातुन अस कपर गस कत वो करो तुम कम तुम यप ग सड़क जूठ पह ये तो कर तेरे ना अपोर पीठ अव यपर खसन यपर खसन तीस ये तो कर तेरे ना अपोर खो तुम होता अत खो बाग मज तुम अस्सलाम वालेकुम अंदा ठीक छो असल पे सह ठीक ठीक अच्छा ठीक सारी ठीक शुक्र ठीक ठीक अच्छा यपर गसन कन अत ये वत खराब अत ये रब। तो फाइनली मार्बल तो हम पहुंच चुके हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हो कि वो घर वहाँ पे तो ये पान ते वुचित हम कह जाए लोकेट तो ये वुचु तुम सड़कन हज हालत तो सान बूटन हज हालत तो पहवार से एग्जैक्टली लोकेशन वातन तो ये हेकु तुम वुचित सड़कन हज हालत यपर तो ये मुश्किल वत पे मज यपर पका। अभी जो है अभी हम फिलहाल चल रहे हैं, हमें ऑलमोस्ट 1 घंटा हुआ है वहां से चलते हुए जब हमने आपको लास्ट अपडेट दिया था। तो आप कैमरामैन आपको दिखाएंगे कि हमने कितना ज्यादा सफर अभी तक तय किया है। जो आप पीछे वाले पहाड़ देख रहे हो, जो आपको बर्फ वाले पहाड़ नजर आ रहे हैं वहां से, तो वो भी हमने क्रॉस किए हैं अभी तक। तो आप खुद भी देख सकते हो कि ये कितना सारा सफर जो है हमने अभी तक तय किया हुआ है। फिलहाल यहाँ पे हम लंच करने जा रहे हैं। इस जगह पे हम अपना जो है ये सब कुछ यहाँ पे अपना सेटअप लगाएंगे पहले। अभी हम यहाँ पे पहुंच चुके हैं, आप देख सकते हो ये गांव है वो जिसे परिवार कहते हैं, ये वो गांव है। तो यहाँ पे अभी हमें जाना है, यहाँ पे हम लोगों से बात करेंगे और आप तक एक ऐसी स्टोरी पहुंचाएंगे जो आपने अभी तक नहीं सुनी होगी। तो ये जो है ये जहाँ पे आप तिरंगा देख रहे हो, ये जो है ये इनका स्कूल है। तो अभी हमें यहाँ पे जो है कोई बंदा नज़र नहीं आ रहा है, यहाँ पे फिलहाल कोई हमें नज़र नहीं आ रहा है। फिर भी हम उन तक जो है पहुँचने की कोशिश करेंगे। ये देखिए आप, ये है इसका रास्ता जहाँ से हम अभी चल रहे हैं। तो फिलहाल जो है अगर हम बात करेंगे, हमने जो है अभी तक 11 किलोमीटर की दूरी जो है हमने अभी तक तय की है, वो भी पैदल। तो ये जो कठिन सफ़र था हमारा, ये आप खुद भी सोच सकते हो कि हमने कितना ज़्यादा सफ़र अभी तक तय किया हुआ है इस डॉक्यूमेंट्री को जो है शूट करने के लिए। तो फिलहाल जो है ये वो बस्ती है, इतने सारे मकान हैं और वहाँ तक अगर हम उस बस्ती की बात करेंगे ये भी इसी के साथ आता है। तो इस पूरे गांव का जो नाम है वो पोहवार है। तो चलिए कैमरामैन देखते क्या हो, चलिए चलते हैं। अभी तो फिलहाल हम ऐसे ही जा रहे हैं, ये तो इस रास्ते से हमें जाना है। इतना सफर मुश्किल, बहुत मुश्किल है यहाँ पे। देखिए रास्ता तो देखिए ना, रास्ता बहुत ज्यादा है।
سب سے کمال کی بات جو ہوتی ہے وہ کیمرہ مین کی ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمیشہ جو بیہائنڈ دا سینز ہوتا ہے لیکن سارا کمال جو ہے اسی کا ہوتا ہے. تو یہ گھر ہیں وہ, یہاں پہ گھوڑے بھی ہیں, گھوڑے بھی ہیں وہاں پہ. شاید اسی سے یہ جو ہے نا, یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ گھوڑوں کا استعمال کرتے ہیں یہاں سے. اگر ان کو کوئی بھی چیز لانی ہو یا کوئی بھی کچھ بھی کام لینا ہو تو ان گھوڑوں سے لیتے ہیں شاید. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ ٹھیک ہو اچھے سے؟ آپ مجھے بتائیے مسجد کا راستہ یہ ہے نا؟ ہم ایکچولی آئے ہیں تجر شریف سے, شاید آپ نے نام سنا ہوگا, تجر سوپور سنا ہے نا نام. وہیں سے آئے ہیں ہم اس گاؤں کی سٹوری کرنے کے لیے کہ یہاں پہ کیا کیا بیسک فیسلٹیز ابھی ونٹرز میں اویلیبل رہتی ہیں. تو میڈیکل کے حوالے سے جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر اس ٹائم جو ہے کوئی زیادہ بیمار پڑے گا تو آپ لوگ اس ٹائم کیا کرتے ہو, وہی سب کچھ جاننے کے لیے ہم یہاں پہ آئے ہیں. تو یہ جو راستہ ہے شاید نیا بنا ہوا ہے, یہ اوپر جو ہے جہاں سے ہم آئے. یہ نیا راستہ بنا ہے کہ یہ آلریڈی تھا؟ ایک دو سال. ٹھیک ہے. یہ جو راستہ جاتا ہے نا مسجد کے لیے, وہاں پہ ہوں گے نا وہ گاؤں کے جو بڑے ہوتے ہیں وہ وہاں پہ ہی ہوں گے نا مسجد میں ابھی. ٹھیک. تو ایسی جگہ آنے کے لیے آپ کو پتہ ہی ہے کہ کتنا سارا سفر تو ہے ہی, لیکن کتنی ساری مشکلات آ سکتی ہے. یہ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہو کہ اتنا سارا سفر جو ہے ہم نے ابھی تک طے کیا ہے. وہ دکھائیے آنگن واڑی سینٹر بھی ہے یہاں. یہ ہے آنگن واڑی سینٹر ان کا. فیسلٹیز کیا ہیں وہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہاں پہ آج کل اویلیبلٹیز کیا ہوتی ہے. انشاءاللہ وہ بھی دیکھیں گے ہم. کچھ کر بھی نہیں سکتے ہیں, ہیٹنگ ارینجمنٹ اگر ان کا ہے تو یہی ایک سہارا ہے, کیونکہ بجلی تو مجھے نہیں لگتا یہاں پہ تو بجلی ہے. یہاں پہ ہاں تارے ہیں, تارے بھی دکھاؤ, یہ ہیں بجلی تو ہے یہاں پہ. ابھی چالو ہے کہ نہیں چالو ہے وہ پتہ نہیں ہے, پھر بھی پوچھیں گے انشاءاللہ. یہ چھوٹی سی مسجد ہے. ابھی یہ دیکھیے کہاں سے جا رہے ہیں ہم, آپ دیکھ رہے ہیں. کوئی تو بات کرنے والا نکلتا, تھوڑی بات کر لیتے ان سے تو اچھا رہتا. یہ کتنا مشکل ہے کیمرہ مین کے لیے بھی, ہمارے لیے بھی, لیکن ہم پھر بھی مینیج کر رہے ہیں. چل رہا ہے, چلے گا انشاءاللہ. السلام علیکم. ٹھیک چھو حظ اصل پٲٹھۍ؟ وہ چھِ آمٕتۍ تُجر شریف پٮ۪ٹھ, زنخا ناو, تُجر زانکھا, سوپور سوپور زانکھا. أسۍ چھِ آمٕتۍ تتے پٮ۪ٹھ, آیے أسۍ یور یتھ گامس کیٛاہ چھِ نا پٔہۍ. ہاں یی. السلام علیکم. ٹھیک ہو؟ آپ کا کیا نام ہے؟ زبیر احمد. زبیر احمد بجران. ٹھیک. کس کلاس میں پڑھتے ہو؟ نہیں پڑھتے نہیں ہو, کیوں؟ اسکول نہیں گئے ہو کبھی؟ اچھا 8ویں تک پڑھا, کیوں چھوڑا پھر؟ دقت ہوئی ہوگی نیچے جانے میں. پھر ملن گام بانڈی پورہ. ٹھیک. تو یہاں پہ کہاں پہ اسکول ہے یہاں؟ اسکول وہ کتنی جماعت تک ہے؟ 5ویں تک ہی بس. پھر کیا کرتے ہیں بچے یہاں کے اس کے بعد؟
رامپور راجپور وہ کتنا دور ہے یہاں سے؟ تھوڑا ہی دور ہے. تھوڑا کتنا 2-4 کلومیٹر یا 1-2 کلومیٹر؟ آدھا کلومیٹر. آدھا کلومیٹر. پھر جاتے وہاں پہ ہے ہائی اسکول شاید ہے نا. آج بس ایسے ہی بچے پڑھتے ہیں گھر میں. پھر آپ نے کیوں چھوڑا؟ آپ کو تو کنٹینیو کرنا تھا پھر ایٹ لیسٹ 10ویں 12ویں تک تو جانا ہی جانا تھا. چھوڑ دیا. کیا مجبوری پڑی ایسی کہ آپ نے پھر بھی گھر بھی چلانا پڑتا ہے. کوئی گھر بھی چلانا. گھر میں کون کون تھے آپ کے؟ پاپا میں. ٹھیک. یہاں پہ جاب واب کیا کرتے ہیں؟ ایسے مزدوری کرتے ہیں آپ؟ جاب واب ہے کچھ؟ ایسے ہی آیا تھا سسرال کے گھر. اچھا یہاں پہ سسرال ہے. کنگریچولیشن یار. یہ تو اچھی بات ہے. مطلب یہاں پہ آپ کی شادی ہوئی ہے. آپ کی ایج کیا ہوگی اس ٹائم؟ میری ایج ہوگی 19-20 سال. 19-20. ٹھیک. بچہ ہے کوئی؟ ابھی نہیں ہے. انشاءاللہ اسی سال شادی. ہاں انشاءاللہ. جی ہم آئے تھے یہاں پہ بات کرنے کے لیے. ہمیں کوئی دکھ نہیں رہا ہے یہاں پہ. ہاں اچھا وہ بات کرتا ہے. ارے یہاں پہ مگر یہ جو ہے نا مطلب ایٹ لیسٹ یہاں پہ 10th تک اسکول یہاں 10th تک اسکول ہونا چاہیے. کیونکہ برف پڑتی ہوگی پھر کہاں پہ جاتے ہوں گے لوگ. بہت مشکل ہوتا ہوگا یار. آپ کی اسٹرگل ہے یہاں پہ بہت. ملن گام بارے یہاں پہ سسرال میں آئے نا. ارے ٹھیک. یہاں پہ تو کوئی دکھ نہیں رہا ہے. وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ کیا کر رہے ہیں وہاں پہ؟ یہ یمن خطر تیرن ویرن خطر تیز. اچھا اچھا. تھی بس بس سپوز ژٕ گوٚوُکھ بیمار گوٚو ییٚتہِ کانٛہہ اللہ تعالیٰ بچٲیِن یا مثال طور پر رَستے تھاو اَتھس کھٮ۪تھ أتی ہیٚمِس تہِ آواز سیوٚد. مثال کے طور پر تۄہہِ گوٚو بٮ۪مار پیوٚو کانٛہہ مثال اللہ تعالیٰ بچٲیِن زنہِ اوس دود یا کینٛہہ بَچَس اوس دود مثال طور پر وٕنکٮ۪نَس کیٛاہ کٔرِو تُہۍ؟ کوٚت بس دانہِ مس تُلان تہٕ نِوان مۄنگلٕے اگر گٲڑۍ بناے کہِ تیٚلہِ چھِ پیدل تُلُن تہٕ نیُن سنگرِ تانۍ. نتہٕ چھِ شوقین نیُن. پتہٕ گوٚو شوقیٖن وٕچھ کوٗتاہ ٹایم لگہِ تَتھ تیٖتِس کالَس کیٛاہ گژھِ تٔمِس بِچٲرِس بٮ۪مار پیشنٹس کیٛاہ گژھِ. چھِنہ مُشکِلات بہرحال اَمہِ خٲطرٕ گژھِ مطلب توتہِ کم سے کم گژھِ ییٚتہِ آسُن مطلب لۄکٹُے ہسپتال گژھِ ییٚتہِ آسُن. PHC اگر آسہِ ہے لۄکٹُے آسہِ ییٚتہِ کینٛہہ میڈِکل فیسلٹی گژھِ ییٚتہِ آسٕنۍ. ییٚتہِ ما چھُ تۄہہِ کانٛہہ مےٚ چھُیی نہٕ وٕچھِنۍ ییٚتہِ کانٛہہ کِہیٖنۍ وٕچھ نہٕ مےٚ چھُنہ. تۄہہِ چھُو ہُتھ کٔنۍ نارمٔلی چھِ تُہۍ دانٛجہِ منٛز پتہٕ نِوان کپٲرۍ یور. یپٲرۍ تہِ نِوان اگر شیٖن آسہِ زیادٕ تیٚلہِ چھِ یپٲرۍ نِوان ماربل. ٹھیٖک وۄنۍ ما آسہِ حاملہ کانٛہہ مثال دوٚپُن ما آسہِ پریگننٹ کانٛہہ زٔنۍ سُہ تہِ چھِ تُلُن پیٚوان یِتھَے کٔنۍ. مُشکِل اَدٕ کیٛاہ مُشکِل آسہِ. چھُنہ واریاہ مُشکِل. یہِ سڑک اَتھ بۄنہوا کہِ یہِ گژھِ اَتھ ٹھیٖک. دَپان یہِ گژھِ PMJ تھرٛوٗ وٕچھا پتہ گژھِ نہ گژھِ گژھِ نہ وٕنہِ مارچَس منٛز گژھِ مارچَس منٛز یِوان چھِ کار صٲب چھِ یِوان تیٚلہِ یوٚتام جورٕ آیہِ. ووٹِنٛگ پتہٕ آوا کِنہٕ ووٹِنٛگ نہ برونٛہہ؟ ووٹِنٛگ پتہٕ آیہِ ووٹِنٛگ پتہٕ تہِ آوا یور گوٚو نظرا وظرا چھِ دِوان تیٚلہِ. نظرا دِوان. تُہۍ چھِو تٔتھۍ سۭتۍ یِوان. اہن حظ آ. ٹھیٖک اَصٕل گوٚو بیٚیہِ گژھِ بہرحال کَتھ یِم چیٖز گژھن ییٚمہِ خٲطرٕ گژھِ برونٛہہ کُن اِنسان یُن یہِ آسہِ کھۄژُن گژھِ نہٕ. مِثال طور پر ژٕ چھُکھ سڑک منٛگان یا ژٕ چھُکھ بیٚیہِ یہِ میڈِکل چھُکھ ژٕ ییٚتہِ منٛگان میڈِکل سینٹر چھُکھ ییٚتہِ منٛگان سرکار دی ییٚلہِ تٔمِس کانٛہہ وَنہِ مِثال طور مے بی سرکارَس منٛز چھِو تُہۍ مٔشِد تہِ گٔمٕتۍ یہِ چھُ دوٗر کَتھ گژھِ بہرحال اَتھ واتناوٕنۍ اِنشاء اللہ کیٚنٛہہ چھُنہٕ پرواے أسۍ تہِ کرو کوٗشِش پَنٕنۍ کِنۍ أسۍ تہِ کرو کوٗشِش یوٗتاہ اَسہِ گژھِ پنٛنہِ جایہِ کرو أسۍ برونٛہہ کُن. یہِ چھُ پاور واور تۄہہِ یہِ اہن حظ آ یہِ چھِ پاور روزان یا پاور پاور چھِ آسان. پاور آسان مےٚ تہِ وٕچھ پاور چھِ آسان مگر پاور چھِ آسان. پاور اوس وٕنکٮ۪نس تہِ چلان توتہِ چھُکھ بہرحال یہِ چھُ کمال یوٚت تامَتھ پاور واتان. اہن حظ آ پاور تۄہہِ کَپٲرۍ چھُ یِوان مۄنگلہٕ کِنہٕ پاور مۄنگلہٕ. بہرحال چھِ یہِ سرکارٕچ مہربٲنی کہِ یوٗتاہ چھُ مہربٲنی تہِ وَنو تہٕ مطلب یہِ چھُ تُہُنٛد فرض تہِ مگر یہِ چھُ واریاہ کمال مطلب یوٚت تامَتھ پاور واتناوُن چھُنہ. صحیح کَتھ چھِ. چلو عبدالرشیٖد شُکریہ. چھُ ییٚتِکۍ لوٗکھ توتہِ بہرحال کَتھ تہِ چھِ ہٮ۪کان کٔرِتھ کانٛہہ تہٕ میڈِکل چھِنہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ مِثال بٮ۪مار پیٚیہِ کانٛہہ اللہ تعالیٰ بچٲیِن یا کینٛہہ فٔسٹ ایڈ تہِ چھِنہٕ ییٚتہِ مےٚ باسان ایویلیبٕل کِہیٖنۍ کیٛازِ ییٚتہِ چھِنہٕ کانٛہہ تَمہِ آیَن کانٛہہ حِساب کِتابٕے کینٛہہ. وۄنۍ چھُ فِلحال اَسہِ پٮ۪وان یورَے گرٕ پتہٕ گرٕ گژھُن پرٛژھُن تہٕ برونٛہہ کُن چھُنہٕ وۄنۍ یِتھ کٔنۍ کٕہٕنۍ یِوان پَنٕنۍ مسلہٕ مسٲیِل وَننہٕ خٲطرٕ یا کینٛہہ. وَن یہ جھیلنا پڑتا ہے یا خود دیکھ سکتے کہ کیا جھیلنا پڑتا ہے. کتے ہمارے پیچھے پڑ گئے. یہاں پہ
ابھی ہمیں وہ گژھِ اَسہِ کانٛہہ تیُتھ کانٛہہ نفر سَمکھُن یُس اَصٕل پٲٹھۍ کھُل کَرِ ہے کَتھ أسۍ کَرے عبد الرشیٖد صٲبَس سۭتۍ کَتھ تہٕ یہِ ٹھہریو نہٕ کَتھٕے کَرنَس أمِس باسیو خبر چھا پھر بھی جانیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم. کیٛاہ ٹھیٖک اَصٕل پٲٹھۍ چھُو حظ کیٛاہ حظ چھُو کران بِہِتھ ہا چایا وایا چیٚوا بَتہٕ وَتہٕ کھیوٚوا أسۍ چھِ ایکچُلی تُجر شریٖف روزان پاے چھُ نہٕ حظ تُجر پڑھتے ہو آپ کس کلاس میں پڑھتے ہو 7th میں پڑھتے ہو کہاں پہ رامپور میں یہاں سے جاتی ہو وہاں پہ پڑھنے کے لیے آج کہیں پہ پڑھتے ہو ٹیوشن وغیرہ نہ آج نہیں پڑھتے کام بھی ہو رہا آج کیوں نہیں جاتے ہو کہیں پہ پڑھنا تھا یہاں پہ کوئی پڑھاتا ہے ٹیوشن کوئی نہیں پڑھاتا کوئی نہیں پڑھا ٹیوشن وغیرہ کوئی بھی نہیں پڑھا یہاں پہ سب سے زیادہ کون پڑھا لکھا ہے سب سے زیادہ پڑھا لکھا کون ہے جس نے سب سے زیادہ پڑھا ہے کسی نے پڑھا کسی بھی نہیں پڑھا ہے بہت کہہ رہے ہیں ان کو چاہیے ان کو پڑھاؤ بچوں کو پڑھاؤ مزدوری کرتے ہو مزدوری کرتا ہوں اچھا تو یہ بیڈ ویڈ ہے بیڈ ویڈ ہے نہیں ہے کیوں نہیں ہے یہاں پہ تو سب کے ہوتے ہیں قریب بندہ ٹھیک ویسے بہت مشکل ہے نا سرکار سے کبھی بات کی اس حوالے سے ان کو بتایا کیا بولا پھر دے گا کیا دے گا پھر نہیں دیتا ہے پھر کہاں دیتا ہے وہ جب تک آپ خود نہیں جاؤ گے ان سے بات کرو گے ان سے بار بار مانگنا ہے ان کو بتانا ہے نا تو انشاءاللہ مارچ آ جائے گا نا مارچ میں وہ آ جائیں گے یہاں پہ میں بھی آ جائیں گے آتے ہیں نا یہاں پہ انہوں نے بتایا کہ کار صاحب آتے ہیں یہاں کا دورہ کرتے ہیں بتایا نا جب وہ آئیں گے تو ان کو بتاؤ کہ یہاں پہ میڈیکل فیسلٹی نہیں ہے یہاں کی روڈ خراب ہے نا ایٹ لیسٹ اگر آپ وہاں سے بھی جڑ جاؤ گے یہاں سے بتا رہے ہو کہ آدھا کلومیٹر ہے یہاں سے آدھا کلومیٹر ہے وہ رامپور تو یہاں سے بھی آپ جا سکتے ہو آرام سے ایٹ لیسٹ آپ کو خود کو یہ جو ہے نا فائدہ ملے گا ہے نا آپ کا نام کیا ہے محمد اسلم اسلم صاحب چلیے بہت اچھا ہے پھر بھی آپ نے بات کی اچھی بات ہے چلیے شکریہ ابھی ہے یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے مطلب ایسے بات کرنے والا سب شاید اندر فی الحال بیٹھے ہیں سر بھی ہے آنٹی کیسی ہو آپ ٹھیک ہو ٹھیک چھو حظ اصل پٲٹھۍ أسۍ پھیٖرۍ مطلب آلموسٹ سٲرسٕے گامس مطلب اَسہِ وٕچھ نہٕ تہِ ما اَتہِ کٕہٕنۍ نٮ۪برٕے نہٕ کانٛہہ یُس تھوڑا کَتھ کَرِ ہے ایٹ لیٖسٹ چھُ ٹھیٖک اَصٕل پٲٹھۍ مطلب ییٚتہِ کیٛاہ فیسَلٹیٖز تۄہہِ وَنٛدَس منٛز روزان یا ہُتھ کٔنۍ بہارَس منٛز کیٛاہ چھُ روزان تۄہہِ مِثال میڈِکل کہِ حوالہٕ سپوز یا سکوٗل چھُ تۄہہِ کۭتیاہ چھِ ییٚتہِ مطلب یا 10th پاس کۭتیاہ چھُ کوٚرمُت ییٚتہِ تقریٖبن آج کے ٹائم میں صرف شاید 2 بندے ہیں 2 3 بندے یہی تو ہے نا بس اتنے بڑے گاؤں مطلب یہ کتنے چولے ہوں گے یہاں پہ 20-25 ہے 20-25 ان میں سے جو ہے بس 2 ہی 10th پاس کیا ہوا دو ہی میڈیکل فیسلٹی کیا ہے یہاں پہ کچھ نہیں کیا ہے میڈیکل مطلب اگر آج آپ کا کوئی سپوز اللہ بچائے کوئی بیمار پڑ جاتا ہے تو پھر کیا کرتے ہو وہ بس یہیں سے اٹھانا ہے مطلب یہاں سے پہلے تو وہ یا گھوڑے پہ لینا ہے یا چارپائی پہ اٹھا کے 4 پائی پہ ہاں رامپورہ تک اگر وہاں سے روڈ کلیئر ہوئی تو گاڑی میں ورنہ پھر کینوسا تک لینا ہے وہاں تک پورا اٹھا کے اسے کینوسا تک برابر جی ہاں نیچے ہے نا کینوسا ہاں مجھے پتا ہے وہ بس اسٹاپ ہے ایگزیکٹلی اس کے بعد وہاں سے گاڑی میں لیکن زیادہ تر یہاں سے وہاں تک لینا پڑتا ہے کیونکہ وہاں پہ ابھی آ رہی ہے سنو کٹر جب برف گرتی ہے اٹھاتے ہیں برف ایسی بات نہیں وہاں تک یہ رامپور رامپورہ تک وہاں جاتی ہے وہاں پہ کیونکہ لیکن سڑک یہاں پہ روڈ مت ہے یہاں سے روڈ تو نہیں ہے نا یہ مشکل ہے نا بہت مشکل ہے کوئی آئے تھے پچھلے ٹائم میں شاید انجینئر صاحب پی ایم جی والے تو سنکشن ہو گئی ہے شاید لیکن ابھی کنفرم نہیں ہے وہ بول رہے تھے اپریل یا مئی تک کام لگے گا کام پتہ نہیں وہ تو وہی جانے ایگزیکٹلی جب وہ یہاں پہ کوئی کام ہو جائے گا تبھی پتہ چلے گا کہ نہیں کام ہو گیا ہے نہیں اس سے پہلے بھائی دیکھو بات بندہ اصول کی کرنا چاہیے جو سچ ہے وہ سچ ہے اس سے پہلے یہاں پہ کوئی نہیں آتا تھا لیکن جب سے ارشاد کار سوپر کے ہاں وہ ارشاد صاحب وہ جیتے
وہ اس کے بعد بھی یہاں پہ آئے 2 ٹائم, برابر اس سے پہلے بھی آئے تھے ایک دفعہ. اس نے بھی پھر بتایا. انہوں نے بولا تھا کہ میں کروں گا روڈ کا, اور انہیں بھی شاید انہیں نے فورس کیا تھا اچھا آنے اچھا کے لیے. یہاں پہ آنے کی. تو ویسے دیکھو مطلب ابھی میں آپ کو کوئی بات بولوں گا آپ کو تب معلوم پڑے گا. ہاں وہی صحیح اس سے بات ہے, پہلے برابر. بھی یہاں کے لوگوں نے مطلب اتنی کسی کو کوشش نہیں کی. نہیں کی, وہی برابر. مطلب 60% تک یہ ہے کہ کسی کو معلوم نہیں ہے کہ یہاں پہ گاؤں ہے. ایگزیکٹلی وہی تو ہے نا, کسی اسی کو لیے مطلب پتہ ہی نہیں یہاں پہ برابر اس بستی ہے گاؤں کا کوئی نام گاؤں. جو ہے نا کسی کو پتہ نہیں ہے. کسی کو نہیں پتا, پتہ جو نہیں بھی ہے. آتے ہیں مطلب وہ رام پورہ تک آتے ہیں, رامپورہ یہاں انہیں لگتا مت ہے ہو یہاں رہا پہ بھی ہے, پھر وہ بھی آئے. بات تو کرتے ہیں سبھی کرتے ہیں, لیکن کہتے ہیں کچھ ہوگا ہوتا ہوگا ہوگا انشاءاللہ. مطلب مجھے لگتا ہے کہ اس سرکار میں جو ہے نا سرکار کو ہونا چاہیے. نہیں سر, پھر خواہ خواہ میں آپ کو تکلیف ہو جائے اب گی. چلیے نہیں کھانا تو ہم نے کھایا, نہیں مشکل ہو جائے گی اس ٹائم تو. نہیں مشکل نہیں ہوتی نا, انسان کے پاس وہ تو ہے, وہ تو ہے. میری گود میں یہ بچہ تھا اس لیے میں باہر نہیں اچھا آیا. اچھا کوئی بات نہیں, کوئی بات تو ہے. انہوں نے کہا ہمیں, انہوں نے کہا کہ آپ یہاں پہ جاؤ, یہ بات کریے, تھوڑا آپ کو بتائیں گے. وہاں پہ کوئی نہیں تھا ابھی گاؤں میں کہ اس کے ساتھ ہم بات کرتے. اس سے ہماری بات ہوئی, بہت مطلب دل خوش ہو گیا, کیونکہ انسان میں جذبہ ہونا چاہیے تھوڑا, مطلب ایگزیکٹ کیسے بتانا ہے, کیسے بات کرنا. انسان کے پاس آتا ہے چاہے وہ کسی بھی کارن سے آئے. ایگزیکٹلی برابر ہے, صحیح بات ہے. پہلے اس کو فرض ہے انسان کو انسان کی طرح پوچھنا, اس کے بعد جو باقی باتیں ہوتی ہیں. اب چلیے برابر برابر, نہیں تکلیف ہو جائے گی. کوئی تکلیف نہیں بھائی, اس میں کیا تکلیف. وہ تو ہے, صحیح بات. یہاں پہ بیٹھے ہم. اچھا یہ آپ مجھے بتائیے ٹاور کے حوالے سے کیا ہے سر یہاں پر نیٹ ورک نہیں, نیٹ ورک بالکل بھی بالکل نہیں ہے, کیونکہ یہاں پر ایک ٹاور رامپورہ میں بنا ہے جیو کا, ٹھیک, تو اس کا نیٹ ورک رینج یہاں تک نہیں ہے. تو دوسرا ابھی وہاں پر بی ایس این ایل کا بنایا ہے, تو وہ بھی چالو نہیں ہوا. نہیں تو چالو ایک مربل میں بھی ہے بی ایس این ایل کا, تو وہ بھی چالو نہیں ہے. نہیں ہوا ہے. تو یہاں پر نیٹ ورک نہیں ہے, نیٹ ورک کی بڑی پرابلم ہے. اگر کہیں کبھار ایمرجنسی میں فون کرنا پڑ جائے تو دائیں بائیں جا کر کرنا پڑتا ہے, گھر کے اندر فون نہیں آتا سر, اندر بہت بڑی پرابلم ہے. یہ جو ابھی بتا رہے تھے یہاں پہ جو ہے نا, یہ سڑک کے حوالے سے آپ نے کوئی مطلب کسی سے بات کی ہوئی ہے؟ سر یہ روڈ کا جو معاملہ ہے ہمارا, یہاں پر ایم ایل اے صاحب بھی آئے تھے, ٹھیک, ان کو بھی بتایا, اور اس کے بعد یہاں پر پی ایم جی والے آئے تھے, تو ان نے اس کو دیکھا ہے اور وہ لکھ کر تو لے گئے, پروجیکٹ بنایا ہے, آپ دیکھو آگے کیا ہوتا ہے. اس کے بعد ایڈیشنل ڈی سی صاحب بھی یہاں پر آئے تھے ہمارے پاس, تو ان نے بھی ساری جو پرابلم تھی ہماری, ہم نے ان کو نوٹ کروائی ہے سر. ابھی یہاں پہ ہم نے تو یہاں سے کسی کو پوچھا تھا کہ کوئی سرپنچ ہے یہاں پہ سرپنچ. یہاں پر سر ہمارا ایک ڈپٹی سرپنچ تھا, ٹھیک, مطلب جب تک یہ سرپنچی تھی, اس کے بعد تو یہ وہ نہیں ہے آج کی ڈیٹ میں. تو اس نے بھی اتنا یہاں کوئی غور اپنے گاؤں کے لیے نہیں کیا سر, وہاں تک نہیں کیا. ہاں کچھ نہیں کیا, کچھ نہیں, نیل کے برابر کیا سر, کچھ نہیں کیا. مطلب کہیں دیکھو نا, کچھ بھی نہیں, کسی وہ تو بیچارے کے نہیں, گھر کے پاس باتھ روم بھی نہیں باتھ بنوایا, روم نہیں ہے, باتھ روم یا یہاں. آئی وائی کیس, یا کہیں وہ آج راستوں میں آج کل وہ فٹ پاتھ لگاتے ہیں, یا کچھ وہ سیمنٹ کی وہ اینٹیں, یا کچھ نہیں کیا, وہ کچھ بھی اچھا نہیں. وہ آئے وائی جو آتے تھے, وہ باتھ روم وغیرہ جو مکان آتے تھے, وہ اس کی میں مکان تو سکیم ابھی جو ڈی ٹی او صاحب یہاں پر آئے تھے, تو وہ نوٹ کر کے لے گئے, اور ابھی اس کے لیے مطلب پروسیجر ہو رہا ہے, چل رہی ہے, کاروائی چل رہی ہے. ہاں تو وہ شاید ہو جائیں گے. تو یہ ارشاد کار صاحب یہاں پہ آئے تھے. جی سر, کار صاحب یہاں پر آئے, پہلے الیکشن کے پہلے آئے وہ یہاں پر, ٹھیک, تو یہاں میرے پاس آئے, یہاں بیٹھے چائے وغیرہ پی کر کے, اور پھر الیکشن جیتنے کے بعد پھر دوبارہ آئے, ہمارے کو بھی مبارک دی, ہم نے ان کو بھی دی, اور یہاں پر بیٹھے اور ہمارے پورے مسائل نوٹ کیے انہوں نے. تو اور سہارا دیا, مطلب بولا کہ کوئی پریشانی نہیں, کچھ نہیں, سب کچھ ہو جائے گا. تو صاحب کو بھی ہم نے روڈ کے لیے بتایا, اور اس کے بعد باقی جو پرابلم تھی ہماری, خاص کر نیٹ ورک کی اور ہیلتھ کی, تو سب چیزیں ان کو بھی بتائیں ہم نے. تو باقی اس کے بعد سر پی ایم جی وائی والے آئے تھے,
तो पहले वो यहाँ हंदवाड़ा साइड के इंजीनियर खुर्शीद साहब हैं ACD, वो आए अकेले थे। उसके बाद दोबारा लेकर आए वो साथ में टीम, तो चेक करके गए। तीसरी बार फिर आए तो यहाँ पर उनने पूरा इसका मतलब प्रोजेक्ट बनाया, कितना है क्या है, तो लेकर के तो बोला हो जाएगी। उसके बाद BDO साहब आए थे यहाँ पर, तो ये IY केस के वगैरह में उसके रिलेटेड नोट करके लेकर के कि किसका क्या है, किसको मिलना चाहिए, किसको नहीं है, तो वो लेकर के उसके ऊपर अभी कार्रवाई चल रही है, हो रही है। तो उसके बाद सर फिर कार साहब ने एडिशनल DC साहब को भी भेजा था, तो वो भी यहाँ पर आए। वहाँ स्कूल में हम बैठे थे, ADC साहब वो भी आ रहे हाँ जी सर, शिबिर राणा साहब। तो उसके बाद वो स्कूल में बैठे थे, वहाँ पर बातचीत हुई। उसके बाद यहाँ आए मेरे पास चाय वगैरह पीकर, फिर यहाँ मार्बल के रास्ते से गए कि ये रोड देखकर जाता हूँ मैं इमजलवाड़ा तक, कैसे कांटेक्ट हो जाएगा इमजलवाड़ी तक। तो फिर पैदल गए हम मार्बल तक, फिर सर की गाड़ी, हाँ मार्बल तक, मतलब इतना सफर उन्होंने यहाँ जी सर पैदल गए, रास्ते में नमाज पढ़ी उनने, रास्ते में हाँ नमाज जी सर। इतना सारा जो है ना, मतलब ये आप खुद सोचिए कि यहाँ से जो है ना वो वहाँ मार्बल तक गए, बहुत बड़ी बात है। एक ऑफिशियल आए यहाँ पे, इतना सारा सफर तय किया, आपकी बात भी सुनी। जी सर सुना तो पूरा। रिलेटेड ये टावर के क्या बताया, नेटवर्क के लिए हमने उनको बताया, तो उन्होंने बोला अगर पहले बताया होता तो मैं इसको इसके जो मार्बल और रामपुरा में एक बन रहा है उसके साथ ही करवा देता, लेकिन अभी वो नोट करके ले गए, देखो आगे क्या करते हैं। फिलहाल तो मतलब जैसे कि आपको पता कि डिजिटल इंडिया चल जी रहा है, सर डिजिटल इंडिया के जमाने में यहाँ पर डिजिटल इंडिया तो बोलने में आ रहा है, लेकिन हुआ कुछ भी नहीं है अभी यहाँ पर। यहाँ पर सरपंच, इससे पहले जो सरपंच थे या डिप्टी सरपंच थे, डिप्टी सरपंच खुद इस गांव का था, तो उनने भी कुछ नहीं किया। यहाँ पर देखो ना, नील के बराबर है, कहीं किसी बेचारे का एक बाथरूम ही नहीं बना है, बाथरूम भी है ना, मतलब ही नहीं है। ब्लॉक के तरफ से या कुछ किसी और डिपार्टमेंट की तरफ से कोई डेवलपमेंट इस गांव में नहीं हुआ है सर। नहीं हुआ है। हाँ, तो ये हेल्थ के मुताबिक बताया था मैंने उसको एडिशनल DC साहब को, तो उनने बोला कि अभी तक बिल्डिंग की बात तो नहीं हो सकती, लेकिन अगर एक कहीं रूम था आप लोग दें या एडजस्ट करें तो उसमें दवाई वगैरह रखें, तो हफ्ते में एक बार कोई जो डिपार्टमेंट का आदमी है वो आकर चेक करके चला जाए कि कोई बीमार है, किसी को दवाई देनी है या क्या है इसके। बराबर जी सर एग्जैक्टली। वो इसके हवाले से क्या करते हो अगर आप, अभी विंटर चल रहा है, अभी विंटर है सर, विंटर में अगर कोई बीमार हो जाए, खुदा ना करे अगर कोई प्रेग्नेंट लेडीज हो, तो फिर वो डिलीवरी पेशेंट हो, तो फिर क्या करते हैं, या चारपाई पर लेकर जाते हैं, चारपाई अवेलेबल ना हो तो फिर क्या करते हैं कि वो एक ढांची बनाते हैं, ढांची बना, हाँ लकड़ी की, तो उसके ऊपर उठाकर यहाँ से रामपुरा ले जाते हैं। ठीक, तो रामपुरा से भी अगर रास्ता खुला हुआ गाड़ी चलती है तो ले गए, नहीं तो केनुसा तक फिर पैदल जाना है ऐसे उठाई कर केनुसा तक। तो मुकद्दर हुए तो बच जाएगी, नहीं तो फिर अल्लाह के हवाले। बराबर। वो अगर वहाँ से भी वो जो है ना, मतलब रोड साफ होना चाहिए। जी सर, वो भी बात है कि पहले रोड साफ होना चाहिए, फिर वहाँ से क्लियर होना सबसे बड़ी बात है सर, सबसे बड़ा इशू यहाँ पर रोड का है, और उसके बाद हेल्थ का और नेटवर्क का। चाहिए। आपका मेरा नाम है सर चौधरी अब्दुल गनी सूद। चौधरी अब्दुल गनी सूद। तो यहाँ पे भी आप आए हो गाँव से, तब से मतलब गाँव की आप खिदमत ही कर रहे हो? चलो जो मेरे तक आ रहा है मैं उसकी खिदमत कर रहा हूँ, आगे उनकी मर्जी है। सही बात। जैसे देखो अरशाद कार साहब का बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ मैं कि वो इतनी बड़ी हस्ती हमारे इस गांव में दो दफ़ा आए वो इस हमारे गांव में, इससे बड़ा क्या शुक्रिया है उनका, क्योंकि उनके यहाँ आने से हमारे को हौसला मिला। बराबर, वो तो क्या हमारे पास कोई आया। बराबर एग्जैक्टली। अगर वो यहाँ तक आए हैं, इतना सफर तय करके, मतलब एक उम्मीद आपको रहती है कि दोबारा आ जाएंगे, अगर दोबारा आए तो कुछ न कुछ करेंगे, कुछ ना कुछ तो या अपने एडिशनल DC साहब आए, करेंगे। बहुत बड़ी बात, बहुत ज़्यादा तकदव कर रहे हो। चलो मेरा फर्ज है, अगर मैंने दुनिया देखी है, बाहर रहा हूँ, आगे पीछे घूमा हूँ, तो मेरा फर्ज है कि मेरा गांव भी कहीं देखने काबिल बन जाए। ठीक है ना, शुक्रिया आपका बहुत ज़्यादा, बहुत ठीक है, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। चलो हम निकलते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें बहुत दूर जाना है। ठीक है। नमकीन चाय तो जी बहुत हो गया, मतलब बहुत तकलीफ भी होगी आपको। हमारे क्या तकलीफ है, वो तो है, सही बात है। फिलहाल मतलब ये अभी आप क्या कर रहे हो खुद? अभी कुछ नहीं, चलो हम भी निकलते हैं क्योंकि हमें दूर जाना है। चलो अस्सलाम वालेकुम। चलो शुक्रिया, चलो अल्लाह हाफ़िज़। यहाँ पे हर किसी के घर में
के लिए रखना पड़ता होगा। मुझे लग रहा है ये मुझे काटेगा शायद। हम गए थे गनी साहब के घर पे, वो जो है ना बाहर में फौजी थे, इसी के घर में इसी के साथ थोड़ा बात की। आपका क्या नाम है? इकबाल। ये क्या करते हो? घर का ही काम। हाँ समझ यहाँ से। हाँ हाँ यहाँ आप जा सकते हो, आप कुछ करेंगे। ये आंगनवाड़ी का सेंटर है, अभी है फैसिलिटीज इसमें अवेलेबल है, सब कुछ आ रहे हैं, बच्चे सब कुछ है। बहुत अच्छी बात है। कितने बच्चे आते हैं? अस्सलाम वालेकुम। कैसे सब ठीक? असल पट्टी होते सेहत ठीक? वैसे ऐसे नाम कथा वथा करने गांव वालों से क्या क्या फैसिलिटी है, क्या क्या जंगल मजबा कोल अच्छा देखा ये वैसे क्या है? ये चल मुचस की ना ना कस ना बस देखा ये क्या न से सड़क न से ना ये रोड ना ये अस्पताल का इंतजाम ना ये स्टोर का इंतजाम ये क्या है बराबर अच्छा का बाप आज पेश बाकी बंद नहीं करो का ये पोज कस मगर ये मतलब ऑलमोस्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं है, देखा हमने। हाँ ठीक हुआ कोशिश हुआ का ये असल बड़ा क्या छुप रहा मम्मी सुबह कैसे में पड़ा नाव क्या होता है? फारूक अहमद। ये चीज बहुत ऐसी चीज है बड़ी मुश्किल मगर ये चीज का चीज है कि पेशेंट है ठीक वैक्सीनेशन इसका सहारा इजन तो लो नहीं पेशेंट जो हेयर वैक्सीनेशन का हिसाब किताब है ना गाड़ी हो ना कौन किस इंडिया में जी रहे हो आप? डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया, कितनी सारी स्कीमें चल रही है। अभी हम ऐसे गांव में मौजूद हैं जहां पे पेशेंट तो मौजूद है लेकिन गाड़ी अगर ये ला भी लेते यहाँ पे मुश्किल है, सड़क बहुत खराब है ही नहीं, सड़क ही नहीं हमारे गांव में, सड़क ही नहीं है यहाँ पे। तो मतलब कभी किसी को अप्रोच किया कुछ बता? पीएमजी वाले आए, उन्होंने लिखा यहाँ पे, वो बनाया उन्होंने कागज लाकर, मार्च तक अगर अप्रूव हो जाएगी तो हो जाएगी। हाँ मगर अभी नहीं, अभी कुछ भी नहीं है। अच्छा ये बच्चों का मुस्तकबिल कैसे देख रहे हो आप? इनको क्या बनाना चाहोगे? बच्चों का मुस्तकबिल आज के वक्त में जो भी अनपढ़ है उसका टाइम खत्म हो चुका है। बराबर, अभी टाइम नहीं है अनपढ़ होने आप पढ़ा लिखा बच्चा जो होगा वही अपनी काबिलियत के हिसाब से आगे बढ़ेगा, आगे देखेगा कि मेरा मुस्तकबिल कैसा है। बराबर। कितना तक पढ़ाओगे उनको? अभी हमारे जो बच्चे हैं कुछ तो नीचे चले गए कॉलेजों में माशाल्लाह। अलबत्ता छोटे बच्चे हैं, कुछ रामपुरा में पढ़ते हैं, कुछ यहाँ ही पढ़ते हैं। बहुत मेहनत करनी पड़ती है यहाँ से हमें देखो 1.5-2 किलोमीटर यहाँ से कितना जंगल क्रॉस करके रामपुरा जाना पड़ता है, जंगल क्रॉस करना पड़ता है। बराबर, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि रीछ भी हो सकता है और जानवर भी हो सकते हैं, भालू भी हो सकता है, सही बात है, शेर भी हो सकता है। अगर रोड होगा तो मुश्किल नहीं है क्योंकि वहाँ पे आप रफ्त चलती रहती है, बराबर आमद रफ्त चलती रहती है। चलो ठीक रहेगा, वैसे ठीक रहता है। बड़ा मतलब ये एमएलए जो है यहाँ पे उनको तो यहाँ पे डीसी साहब भी आए, एडिशनल वो दोनों आए, रशाद साहब भी आया, उन्होंने हमें ये बोर्ड दिया कि हम इसके लिए कुछ न कुछ कर सकते मैं हैं। इस गांव को कार साहब नाम रखना चाहूँगा, पता है क्यों? पहला एमएलए है जो पहला एमएलए है जो यहाँ पे आया और उसके बाद इलेक्शन के बाद भी आए यहाँ पे, आपको बताया कि एश्योरेंस भी दी। बिल्कुल हाँ सही बात है, ये कि रोड हम बनाएंगे यहाँ पे, बाकी फैसिलिटीज भी रखी। सही ये बोला उसको। एजुकेशन के हवाले से इनको पढ़ाना, अच्छे से पढ़ाना, क्योंकि अभी जो है ना एजुकेशन के बगैर कुछ भी नहीं। देखो सर, यहाँ के बच्चे जब मैट्रिक पास होते हैं, 12th पास होते हैं रामपुरा में, ठीक 140 रुपया रिटर्न हमें पड़ता है किराया, सोपोर से यहाँ तक 140 रुपये। 100 रुपया। खुद क्या करते हो? क्या करते हैं, दिन कई मजदूरी तो यहाँ है नहीं, अब भेड़ बकरी थोड़ा रखा है, उसको निसार है हमारा। अब मैंने वो बच्चा यहाँ से उठाया, उड़ी कॉलेज में भेजा, उसको 3 साल हो गए वहाँ पे। कितने भेजे? 3 साल। अब मैं बोलता हूँ चलो अगर मैंने कम पढ़ा है, मेरे बच्चे आगे पढ़ेंगे, चलो कुछ न कुछ हो जाएगा, उनका मतलब फ्यूचर जो है वो बन जाएगा, उनका मुस्तकबिल बन जाएगा।
वो सही बात है, क्योंकि अगर मतलब हमने तो आपने नहीं देखा, कम से कम आपके बच्चे तो देखेंगे इंशाल्लाह, जरूर देखेंगे। इधर आ जाओ, ये डर रहा है शायद। आ जाओ इधर। क्या है नाम आप? क्यों डर रहे हो? क्या बनना चाहोगे? कैमरा में थोड़ा नजदीक आ जाओ। क्या बनना चाहोगे? टीचर बनना चाहोगे? किस क्लास में पढ़ते हो? 5th में पढ़ रहे हो? अभी यहाँ पे रामपुर, यहाँ नहीं रामपुरा में पढ़ रहे हो। ये क्या लगता है आप? पापा है। इनका नाम रोशन करना चाहोगे? ज़रूर कर लेना है। ये इंशाल्लाह टीचर बनेगा, इंशाल्लाह टीचर ज़रूर बनेगा। गुलाम कादिर है, गुलाम कादिर है इसका नाम। इंशाल्लाह ज़रूर इसको पढ़ाइएगा। पढ़ते हैं, अच्छा पढ़ता है कंटिन्यूसली। कंटिन्यूस दरसगाह में पढ़ते हैं। दरसगाह में कसम से हम मजदूरी करते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं। मैंने भी पढ़ा, मगर थोड़ा ही पढ़ा। कुछ मजबूरियों से मैंने भी छोड़ के मैट्रिक तक नहीं पढ़ा। कितने तक पढ़ा है? मैट्रिक तक आपने पढ़ा? तो मैं बोलता हूँ कि मेरे बच्चे ऐसे एजुकेटेड होने चाहिए, हाँ, जो फील्ड में काम कर सके। एग्जैक्टली, ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मैंने मतलब आपने मैट्रिक तक पढ़ा है तो आप तो इनका भविष्य अच्छा देखोगे, मुस्तकबिल उनका अच्छा देखोगे। ये अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। ये तो माँ बाप तो इसी के लिए करते हैं, और क्या करते हैं, बस यही चाहते हैं कि ये कुछ बन जाए। फिर तो इनका होता है कि ये किस तरह से चले। देखो मैं अभी सोपोर से आया, अभी एक बच्चा मेरा वहाँ, एक बच्ची छोटी थी, वो एडमिट है। ठीक, घर वालों ने फ़ोन किया कि पापा दादा जो मेरा बाप है वो बीमार है, बहुत सीरियस बीमार है। हाँ, वो ऊपर है। अब वो मैं सोचता है किस चीज़ से उठाएं तो ले जाएं बाजार में। अल्लाह उनको शिफा अता करे। तो अभी उनको ले जाने के लिए कुछ भी नहीं है, मतलब वहाँ से है ना गाड़ियाँ चल रही है ना रामपुर से, ये उठा के डांडी में ले जाना पड़ेगा। हाँ वही तो मुश्किल है बहुत। घोड़े पर मत बैठ सकता। ना वो कहाँ चढ़ पाएगा, घोड़े पे कहीं नहीं चढ़ पाएगा। वो अंदर है, ज़्यादा बीमार, खांसी या कुछ, उसकी छाती दबा है बस। छाती है दबा, छाती दिखा सकते हैं? हाँ हम देख सकते हैं उसको। ये इनके बाप जो है ना वो ज़्यादा बीमार है, तो देखेंगे, क्योंकि इनको जो है ना रामपुर में जाना पड़ता है। ये बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। इनको इससे जो है ना चारपाई में लेके जाना पड़ेगा, फिर वहाँ पे कुछ हो सकता है। एक बार देख सकते हो, अल्लाह इनकी शिफा करे। अस्सलाम वालेकुम सर। सोई है? नहीं बस बेहोश ही बेहोश है, ज़्यादा है सबकी शुगर है। बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा है। दवाई लाई मैंने बेहोश को। नहीं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा है ना, इसको जो है ना ये पूरा गर्म है। इसको कुछ ये लाना था ना, ये लगाना था ना, पट्टी वगैरह वो करना था। अच्छा, पानी की पट्टियाँ है, टेबलेट मेरे पास। अच्छा, हाँ मेरे पास है टेबलेट, आप रखो ये टेबलेट। फिर भी इसको बुखार बहुत ज़्यादा है, बहुत बुखार है। ये रखो आप, फिर भी इसको दे देना 6 घंटे के बाद ये। लेकिन ये बहुत ज़्यादा बीमार है, कुछ तो अभी इसको ले जाते, कुछ करते। शुगर क्या ऊपर से जो है ना छाती भी इसकी, छाती है। आप मुझे लगता है आपको इसको जल्दी करना चाहिए था। हाँ? इसको 4-5 बंदे लगते हैं, 4-5 बंदे, और क्या। लेकिन ले जाना था ना थोड़ा। इसका जो बुखार है ना वो बहुत ज़्यादा है। इनके आप ये जो बुखारी देख रहे हो ना, इससे ज़्यादा टेम्परेचर है इसका। यहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं है, कहाँ पे ले जाएंगे? एटलीस्ट अगर कोई छोटा मोटा ही कोई डॉक्टर होता ना यहाँ पे, तो इसका इलाज कर पाता। उनको ले जाना है, इसको यहाँ से ले जाना है, फिर वहाँ पे रामपुरा में ले जाना है, लेकिन वहाँ यहाँ से ले जाने की कोई फैसिलिटी भी नहीं है। ये आप देख सकते खुद, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल। अभी आप उसको ये और टेबलेट दे देना, और इसको जो है ना, मुझे नहीं, आपको अभी ले जाना था, या मतलब कुछ करना था, क्योंकि इसका जो है ना ये बुखार बहुत ज़्यादा, ये बात भी नहीं कर पा रहे हैं। नहीं, बात नहीं करता। कल से ज़्यादा तकलीफ हो गया। मैं घर में नहीं था, इसीलिए आपको ये वहाँ से लाना था दवाई। अगर आप लगाई थोड़ा कर लो इसको, फिलहाल वो दवाई दे देना उसको। हाँ ठीक है, शुक्रिया। फिर भी ये चलना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल। ये है हमारा नया इंडिया, डिजिटल इंडिया है हमारा। ये आप देख सकते हो कि पेशेंट यहाँ पे पड़ा हुआ है,
और इसको जो है ना ये कहीं पे नहीं ले जा सकते क्योंकि यहाँ पे सड़क ही नहीं है, ना कोई डॉक्टर है, कम से कम इसको ले जाते हैं। छोटू खाओगे कुछ? नहीं आप खाओ, नहीं मेरे को मैंने इन्हीं के लिए ये लोग इनको भी दे दो। चाय दे दो। नहीं मैं नहीं चाय पीऊँ, हमें चाय पी हो, अभी बहुत लेट हुआ, हमें नीचे भी जाना। चलिए इंशाल्लाह अल्लाह ताला इसकी शिफा करेगा, ठीक हो जाएगा। लेकिन एक काम करना, इसको जल्दी करेगा। बहुत जो है ये बहुत ज़्यादा बड़ा है, मैं घबरा गया वहाँ भी, इतना ज़्यादा टेम्परेचर है इसका। ये अच्छी बात है कि हम इसको भी खाना खाना छाती खराब नहीं हुआ तो लेकिन फीवर है ना ज़्यादा, तो इसको जो है ना, हाँ ये सही है, हाँ यही है, यही मैंने भी दिया आपको। ये कुछ चंद दवाइयाँ हैं इसको, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इससे काम बन जाएगा क्योंकि ये जो है ना अभी ये बुखार जो है ना ये बहुत ज़्यादा है, और जो ये है ना छाती जो उसकी खराब है ना वो बहुत ज़्यादा है। तो ये तो इसको अल्लाह का ही सहारा है, ये और कुछ नहीं। पढ़ लेना इंशाल्लाह ज़रूर। हम चलते हैं चलता शुक्रिया। क्योंकि हमें बहुत दूर जाना है। अगर आपको हमारी अभी हेल्प चाहिए तो हम करेंगे। नहीं अभी आ ही जाएंगे लड़के, हम ले जाएंगे। हमारी हेल्प चाहिए तो हम कर सकते हैं, हम आपको आ जाएंगे वहाँ तक, शुक्रिया शुक्रिया। क्योंकि ये तो इंसानियत फर्ज है, ये तो हम मुसलमान भाइयों पे एक दूसरे पे फर्ज है, फर्ज बनता है, हम ले जाएंगे। नहीं शुक्रिया, अभी लड़के आ जाएंगे। ये है, तो खा पी लो सर आप। नहीं बहुत शुक्रिया शुक्रिया, ये बहुत है आपने जो है, आप ये तो आपका बड़ापन है, कर भी क्या सकते हो यहाँ पे बताइए। कम से कम हर किसी को सोचना चाहिए कि अगर ये जो है ना, ये भी यहाँ पे इंसान रह रहे हैं, अगर हमारी वहाँ पे 5G की फैसिलिटीज़ है या बाकी यहाँ कोई facilities जी है, नहीं, यहाँ कुछ जी नहीं, ना टावर नहीं, ना कुछ भी नहीं है। यहाँ क्या है ना, स्टोर नहीं है, टावर नहीं है, रोड नहीं है, अस्पताल नहीं है, क्या यहाँ पे कुछ भी नहीं। स्टोर भी नहीं, कुछ भी नहीं, रामपुरा से हम चावल लाते लगभग 2 किलोमीटर यहाँ से, या घोड़े पे या कंधे पे। यहाँ घोड़े पे या कंधे, बहुत मुश्किल है क्योंकि जो है ना कैसे मैनेज कर पाते हो, अब ये बहुत बड़ी बात है अभी यहाँ ऐसी दुनिया में। अभी जो है ना जो लड़के यहाँ पे हैं वो जाते हैं नीचे मजदूरी के लिए, कब पहुँचेंगे? 140 रुपया अगर खर्चा होगा लाएंगे क्या? कुछ भी नहीं, क्या लाएंगे, कितना मजदूरी मिलता होगा उनको? 400 में अगर फिर 150 चला जाएगा, फिर कितना बचा? 350। फिर खुद पे अगर खर्चा करेंगे तो कुछ नहीं बचता। कुछ नहीं बचता है, ना जॉब अपॉर्चुनिटी है ना कुछ है, ये बहुत मुश्किल है उनके लिए। चलिए ये तो हमारा फर्ज था कि हमने पहले ही बताया था कि हम पहुंच जाएंगे यहाँ पे, कुछ भी करके इनकी स्टोरी आगे दुनिया तक लाएंगे, ये तो हमारा अहद था और अहद रहेगा भी। ऐसी स्टोरीज हम हमेशा लाते हैं। तो हम फिर से आपको याद दिलाना चाहिए कि हम अभी कहाँ पे हैं, पोहिवार है इस गाँव का नाम, गुजर बस्ती पोहिवार, जिस गाँव का नाम मुझे नहीं लगता है कि आपने कभी सुना भी होगा। सरकारी रिकॉर्ड्स में है या नहीं वो तो अल्लाह जाने, लेकिन फिर भी अगर हम बात करेंगे तो कार साहब ने तो उनको एश्योरेंस दी है कि वो यहाँ पे जो है ना फैसिलिटीज़ लाएंगे। लेकिन अभी जो है ना आपने खुद देखा अंदर जो है ना पेशेंट जो है ना वो भी तड़प रहा है, कम से कम उसके लिए कुछ होना चाहिए था यहाँ पे। इंशाल्लाह अगली स्टोरी ज़रूर आप तक लाएंगे, तब तक के लिए आप बने रहें। और ये जो है ना ये स्टोरीज़ हम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि मतलब कुछ व्लॉग्स या वो हमारा मकसद है ही नहीं। हमारा ये मकसद है कि जो सच है वो आवाम तक लाना। यहाँ जो जितने भी हमारे गाँव हैं जो ज़्यादा दूर है तो उनकी स्टोरी आप तक पहुँचाना। हो सके तो इस वीडियो को जो है ना शेयर कर लेना, मे बी कल को इनको यहाँ पे सड़क बन जाएगी इंशाल्लाह, यहाँ हॉस्टल आ जाएगा या बेसिक मेडिकल फैसिलिटी इनके लिए यहाँ पे रखी जाएगी, तो इसमें आपका भी एक हाथ होगा। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। चलिए अस्सलाम वालेकुम, निकलते हैं।